नाराय तकबीर, अल्लाहु अकबर, नाराय तकबीर, अल्लाहु अकबर, नाराय रिसालत, या रसूल अल्लाह, नाराय रिसालत, या रसूल अल्लाह, नाराय हैदरी, या हैदरी, हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद। फिर भी आवाज़ बुलंद सलावत। सबसे पहले मेरी तरफ से आप तमाम अहबाब को जश्न इमाम ज़माना और तमाम मसूमीन का जश्न ज़हूर मुबारक हो। और एक दफ़ा मिलकर दुआ इमाम ज़माना पढ़ते हैं सारे मिलकर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुन्ना वलिय्यका हुज्जतुल हसन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी हाज़िहि साअत व फी कुल्लि साअत वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व इनहु ताक़सीना या रब मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व अज्जल फरकात। अल्लाहुम्मा एक दफ़ा फिर भी आवाज़ बुलंद सलावत। आज की इस महफिल का यानी जश्न का और आम मजलिस का अंदाज थोड़ा मुख्तलिफ होता है। मजलिस के दिन अगर कोई बंदा ज्यादा खुश लगे तो अच्छा नहीं लगता, लेकिन आज के दिन जो बंदा अफसरदा होकर बैठे हो अच्छा नहीं लगता, क्योंकि जश्न बादशाह की खुशी है। जिस तरह इमाम का भी फरमान है कि हमारी खुशी के साथ खुशी और हमारे गम के साथ कम किया करो। और खुशी की यही अलामत है। हम खुशी में क्या कर सकते हैं? बस यही है कि एक दफा सुभान अल्लाह माशाअल्लाह कह दें तो इसका स्वाब हमें ही है। और इस जिक्र में बोलना बहुत बड़ी इबादत है। आवाज़ बुलंद सवाल। जश्न पाक का जश्न में दो हिस्सों में पढ़ूंगा। एक हिस्सा सरकार अली अकबर और दूसरा हिस्सा इमाम ज़माना सलाम। जश्न के आगाज के लिए 4 मिसरे पढ़ रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ तुराब से जो मुसलसल अनाज उगता है। तुराब कहते हैं मिट्टी को। तुराब से जो मुसलसल अनाज उगता है बशर बशर उसे सुबह शाम खाता है। जो खाता है इमाम ज़माना को वो जरूर बोलिएगा। कहते मैं कह रहा हूँ तुराब से जो मुसलसल अनाज उगता है बशर बशर उसे सुबह शाम खाता है। और जो मुंतजर नहीं शौकत ज़हूर महदी का, जो मुंतजर नहीं शौकत ज़हूर महदी का, कसम खुदा की वो रिज़्क़े हराम खाता है। कसम खुदा की वो रिज़्क़े हराम खाता है। और हुज्जत न हो जमीन पे, हुज्जत न हो जमीन पे निगल ले तुझे जमीन। अगर इमाम ज़माना सरकार बादशाह का जमीन पर ना हो, मैं कह रहा हूँ हुज्जत न हो जमीन पर तो तू निगल ले तुझे जमीन। इस नेमते वली में हर शय शरीक है। इस नेमते वली में हर शय शरीक है। और इनकार कर रहा है तुम महदी दीन का। इनकार मतलब करोगे इनकार कर रहा है तुम महदी दीन का। तेरी तो जिंदगी मेरे महदी की बीग है। और 4 मिसरे अगले दुआ के इमाम ज़माना से दुआ है कि आबिजा पर्दे गैबत से जमाने के इमाम। आबिजा पर्दा गैबत से जमाने के इमाम, तेरे लब से तेरे जज की कहानी सुन लें। दुआ इमाम ज़माना से कि आबिजा पर्दा गैबत से जमाने के इमाम, तेरे लब से तेरे जज की कहानी सुन लें। और हम अज़ादारों की है आखिरी हसरत यही, हम अज़ादारों की है आखिरी हसरत यही, नोहा शब्बीर का एक तेरी जुबानी सुन लें। बाबा से बुलंद फिर भी सलावत पढ़ें। फिर भी बाबा से बुलंद सलावत पढ़ें। बादशाह अकबर 11 शबान उल मुअज़्ज़म को अल्लाह अकबर ने मौला हुसैन को अली अकबर अता किया। तो मैं उन्हीं के जिक्र से शुरू करता हूँ कि शब्बीर मुस्तफ़ा से हैं, शब्बीर मुस्तफ़ा से हैं सरवर हुसैन से। शब्बीर मुस्तफ़ा से हैं सरवर हुसैन से। और अकबर इन्हीं हसीन सरापों का दैन है। शहजादे का चेहरा बता रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ शब्बीर मुस्तफ़ा से हैं सरवर हुसैन से। और अकबर इन्हीं हसीन सरापों का दैन है। और अकबर जहान हुस्न का वो आईना है जो, अकबर जहान हुस्न का वो आईना है जो बाहर से मुस्तफ़ा है तो अंदर हुसैन है। आपकी बाहर से मुस्तफ़ा है तो अंदर हुसैन है। और मौला हुसैन अलैहिस्सलाम जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ाहिरन दुनिया से चले गए
تو مولا حسین علیہ السلام نانا کی یاد میں بڑا رویا کرتے تھے، نانا کے روزے پہ جاتے تھے اور کہتے تھے نانا میرا آپ کے بغیر دل نہیں لگتا دنیا میں۔ تو نبی پاک کے توسل سے اللہ تعالیٰ نے مولا حسین علیہ السلام کو اپنی ہی شکل کا ایک بیٹا عطا کیا اور جس کا نام علی اکبر رکھا گیا۔ میں کہہ رہا ہوں ختم الرسل نے ہاف میں شبیر سے کہا، ختم الرسل نے ہاف میں شبیر سے کہا، یعنی کلام پاک نے تفسیر سے کہا۔ ختم الرسل نے ہاف میں شبیر سے کہا، یعنی کلام پاک نے تفسیر سے کہا، ہے کیوں اداسیاں میرے مظہر کی شکل میں، سرکار والے ہیں کیوں اداسیاں میرے مظہر کی شکل میں آ رہا ہوں پھر علی اکبر کی شکل میں، ہیں کیوں اداسیاں میرے مظہر کی شکل میں آ رہا ہوں پھر علی اکبر کی شکل میں، اور جب دل کرے عظمت پیغمبر کو دیکھنا، صحیح فرماتے ہیں جب دل کرے عظمت پیغمبر کو دیکھنا، نانا کی جام تم علی اکبر کو دیکھنا۔ آواز بلند صلوات پڑھیں۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، صلی و نعرہ حیدری، یا علی، حیدری، یا علی، ظہور امام زمانہ بلندتر صلوات، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ اور میرے مقدر کی ساعتوں میں یہ دن سہانا ملا ہے، شہزادہ علی اکبر کا ظہور ہو گیا۔ میں کہہ رہا ہوں میرے مقدر کی ساعتوں میں یہ دن سہانا ملا ہے مجھ کو، میں جتنے سجدے کروں وہ کم ہے۔ بی بی زینب سلام اللہ جب مولا حسین نے بی بی پاک زینب سلام اللہ کو شہزادہ علی اکبر دیا نا، تو بی بی فرماتے ہیں میری مقدر کی ساعتوں میں یہ دن سہانا ملا ہے مجھ کو، میں جتنے سجدے کروں وہ کم ہیں، خدا سے کیا نہ ملا ہے مجھ کو، خدا سے کیا نہ ملا ہے مجھ کو۔ اور بی بی فرماتی ہیں حسین کو روزگار بلانے کا ایک بہانہ ملا ہے مجھ کو، حسین کو روزگار بلانے کا ایک بہانہ ملا ہے مجھ کو، اور بہت ہی خوش ہوں، بہت ہی خوش ہوں تیری صورت میں اپنا نانا ملا ہے مجھ کو، بہت ہی خوش ہوں تیری صورت میں اپنا نانا ملا ہے مجھ کو، اور دکھائی دے جس میں شکل سرور، دکھائی دے جس میں شکل سرور وہ پاک درپن بھی دیکھ لوں گی، دکھائی دے جس میں شکل سرور وہ پاک درپن بھی دیکھ لوں گی، میں اپنے آنگن میں چلتا پھرتا نبی کا بچپن بھی دیکھ لوں گی۔ پھر بھی صلوات پڑھیں۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ اور کہوں گی موسوم نوریوں سے کہ نور جلی پلا ہے، بی بی فرماتی ہیں کہ کہوں گی معصوم نوریوں سے یہاں پہ نور جلی پلا ہے، کہوں گی معصوم نوریوں سے یہاں پہ نور جلی پلا ہے، اور ولی کی بیٹی ہوں، بی بی فرماتی ہیں اور کہوں گی ولی کی بیٹی ہوں اسی لیے حسن کے نگر کا ولی پلا ہے، ولی کی بیٹی ہوں اسی لیے حسن کے نگر کا ولی پلا ہے، اور جناب عمران کی طرح، جب جناب عمران کی طرح سے میرے گھر میں بھی نبی پلا ہے، جناب عمران کی طرح سے میرے گھر میں نبی پلا ہے، اور زمانہ مجھ سے پوچھے گا اکبر کہوں گی بالکل وہی پلا ہے۔ اور بی فرماتی شہزادہ علی اکبر کو دیکھ کے بی فرماتی ہیں تجھے میں پالوں گی اس طرح سے، شہزادہ حسن کا قرآن بی بی کے ہاتھوں میں ہے، بی فرماتی ہیں تجھے میں پالوں گی اس طرح سے کہ پالنے والا بھی داد دے گا، اسے پالنے والے کا مطلب والا ہے تجھے میں پالوں گی اس طرح سے کہ پالنے والا بھی داد دے گا، میرے پسر اپنے ہوں گے لیکن، شہزادہ محمد میرے پسر اپنے ہوں گے لیکن زمانہ اکبر کی ماں کہے گا، مجھے میں پالوں گی اس طرح سے کہ پالنے والا بھی داد دے گا، میرے پسر اپنے ہوں گے لیکن زمانہ اکبر کی ماں کہے گا۔ بابا سے بلند پھر بھی صلوات پڑھیں۔